बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि सर्दी की फिक्र न धुंध का डर, अवाम की खिदमत के लिए नींद भी हराम। मौसम स्पीड की डबल स्पीड सर्विसेज अस्पताल पहुंचे, तामीराती कामों पर ब्रीफिंग। एमडी वासा को निकासियाब का निजाम बदलने का हुक्म, ड्रेनेज के लिए नई पाइप बिछाने की हदायत, पानी की फौरी निकासी के लिए पंपिंग स्टेशन बनेगा। मौसम नकवी की मजदूरों से मुलाकात, रात 2 बजे तक काम करने वालों की तारीफ और शाबाश दी। सूबाई वज़रा, सेक्रेटरी हाउसिंग, सेक्रेटरी मुआसलात भी हमरा थे। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने अस्पताल के वार्ड्स, कॉरिडोर और मुख्तलिफ शोबों में जारी तामीराती कामों का मुशाहिदा किया। अपग्रेडेशन का काम आला मयार के साथ मुकम्मल करने की हिदायत की, मजदूरों के साथ बातचीत की और उन्हें मजीद मेहनत से काम करने की तलकीन की। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने एक मजदूर से पूछा कि छुट्टी कब होती है। मजदूर ने बताया कि रात 2 बजे। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने मजदूर को शाबाश दी। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का कहना था कि सर्विसेज अस्पताल में नकासी आब का निजाम तब्दील किया जाए और ड्रेनेज के लिए नए पाइप बिछाए जाएंगे। अस्पताल में पानी की फौरी निकासी के लिए पंपिंग स्टेशन भी बनाया जाएगा। सूबाई वज़रा आमिर मीर, असफर अली नासिर, मुशीर वहाब रियाज, सेक्रेटरी हाउसिंग, सेक्रेटरी सेहत, सेक्रेटरी तामीरात व मवासलात, एमडी वासा और मुतलका हुकाम भी इस मौका पर मौजूद थे। डेडलाइन में 3 दिन बाकी, ग्लोबल विलेज वॉक एंड शॉप एरिना सेंटर ऑपरेशनल क्यों ना हुआ। वज़ीर आला पंजाब एलडीए और सीबीडी हुक्काम पर बरस पड़े, सख्त नाराजगी का इजहार। जोहर टाउन में ग्लोबल विलेज 130 केनाल पर बनाया गया है। इन्वेस्टर्स समिट में वज़ीर आला ने 31 दिसंबर का टाइम दिया था। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की सरबराही में ऐवान वज़ीर आला में ग्लोबल विलेज मंसूबे पर अहम इजलास हुआ, जिसमें महकमा हाउसिंग और एलडीए समेत सीबीडी के हुकाम भी मौजूद थे। इजलास में वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को ग्लोबल विलेज मंसूबे पर ब्रीफिंग दी गई, लेकिन वज़ीर आला पंजाब ब्रीफिंग पर मुतमईन नहीं हुए और मंसूबे की डेडलाइन खत्म होने के बावजूद ऑपरेशनल न होने पर बरहम हुए। जोहर टाउन में कायम ग्लोबल विलेज 130 कैनाल पर बनाया गया है, जहाँ बैनुल अक़वामी सरमायाकारी के मुतअद्दिद मौक़े मौजूद हैं और वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने मंसूबे को ऑपरेशनल करने के लिए 31 दिसंबर की डेडलाइन दी थी, लेकिन इसके बावजूद मंसूबा अभी तक नामुकम्मल है। महकमा खजाना ने गाड़ियों की खरीदारी का बजट रोक दिया। तमाम गैर तरक्याती स्कीमों की सप्लीमेंट्री ग्रांट भी रोकना शुरू कर दी गई है। खजाना पंजाब ने गाड़ियों की खरीदारी का बजट रोक दिया। महकमा खजाना ने IMF की शराइत पर तमाम गैर तरक्याती स्कीमों की सप्लीमेंट्री ग्रांट भी रोकना शुरू कर दी। महकमा खजाना सिर्फ तरक्याती स्कीमों की सप्लीमेंट्री ग्रांट जारी कर रहा है। सूबाई महकमा खजाना का कहना है कि तमाम किस्म के खर्चे कम किए जा रहे हैं और सिर्फ जारी स्कीमों का ही बजट जारी किया जा रहा है। महकमा खजाना के मुताबिक जनवरी के आखिर में IMF का ऑडिट भी है, इसलिए इक़दाम किए जा रहे हैं। पंजाब फार्मेसी काउंसिल ने फीसों की नई शरह जारी कर दी। फार्मासिस्ट की रजिस्ट्रेशन और तजदीद फीस 5000 मुकर्रर, फार्मेसी टेक्नीशियन इम्तिहानी फीस 6000 रखी गई। बुक फीस 1000 और वेरिफिकेशन फीस 1500 रुपये होगी। डुप्लीकेट रजिस्ट्रेशन फीस 5000 रुपये मुकर्रर। फीसों का इतलाक 1 जनवरी से होगा। फार्मेसी काउंसिल ने फीसों की नई शर्त का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक फार्मासिस्ट की रजिस्ट्रेशन फीस 5000 रुपये मुकर्रर, फार्मासिस्ट की 5 साल के लिए तजदीद फीस 5000, जबकि फार्मेसी असिस्टेंट की इम्तहानी फीस 5000 और फार्मेसी टेक्नीशियन के लिए इम्तहानी फीस 6000 रुपये मुकर्रर की गई। बुक फीस 1000, वेरिफिकेशन फीस 1500 रुपये, गुड स्टैंडिंग और डुप्लीकेट तजदीद फीस 2000 रुपये मुकर्रर की गई। डुप्लीकेट रजिस्ट्रेशन फीस 5000 रुपये, पेपर ई चेकिंग और इनरोलमेंट फीस 1000 रुपये मुकर्रर की गई। फार्मेसी काउंसिल की नई फीसों का इतलाक 1 जनवरी 2024 से होगा। पंजाब फार्मेसी काउंसिल ने 2014 के बाद फीसों में इजाफा किया है। लाहौर में एक्साइज के नाके काम कर गए। माली साल के पहले 6 माह में 2 अरब 84 करोड़ का टोकन टैक्स वसूल कर लिया। टोकन रिकवरी हदफ का 55% टैक्स इकट्ठा करके अगले महीने से नाकाबंदी मजीद सख्त करने का फैसला किया गया है। एजेंसी चौधरी मोहम्मद आसिफ के मुताबिक नई गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन की मद में 1 अरब 63 करोड़ की फीस वसूल की गई। ट्रांसफर फीस की मद में 31 करोड़ रुपए खजाने में जमा हुए। पहले 6 माह के दौरान लाहौर में 4 अरब 79 करोड़ का टैक्स वसूल किया गया। गुज़िश्ता 2 माह से महकमा एक्साइज नॉन रजिस्टर्ड टोकन टैक्स महिंदा गाड़ियों के खिलाफ मुतहरिक हुआ। नाकों पर आगाही के साथ साथ बड़ी डिफाल्टर्स गाड़ियों के चलान और बंद किया जाने लगा। चौधरी मोहम्मद आसिफ का कहना है, पहली बार नॉन रजिस्टर्ड गाड़ियों को थानों में बंद करके मुकदमा दर्ज कराए गए। रवा माली साल में गुज़िश्ता साल की निस्बत ज्यादा टैक्स वसूल किया जाएगा। शहर भर में नाकाबंदी हफ्तावार 2 दिन से बढ़ाकर 4 दिन कर दी जाएगी। शहर लाहौर में धुंध के बादल छा गए। सर्दी बढ़ने से शहर में धुंध का दौरानिया भी बढ़ गया। शदीद धुंध के बायस मोटरवे M2, M11 और M3 बंद कर दिए गए। मोटरवे पुलिस की जानिब से शहरी को दिन के औकात में सफर की हदायत की जा रही है। मजीद अहवाल बता रहे हैं तलहा अशरफ। जी तलहा, बताइएगा। धुंध
جبکہ بادل چھا چکے ہیں۔ درجہ حرارت کی بات کی جائے تو 9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ سردی کی شدت بڑھنے کی وجہ سے شہر میں دھند کا دورانیہ بھی بڑھنے لگا ہے، جس کی وجہ سے موٹر وے پولیس کی جانب سے موٹر ویز کو بند کر دیا گیا ہے۔ M11 سیالکوٹ موٹر وے بھی بند کر دیا گیا ہے، جبکہ M2 موٹر وے کی بات کی جائے تو شیخو پورہ سے لاہور تک موٹر وے کو بند کیا گیا ہے، جبکہ ایس پور سے گجرانوالہ تک مکمل طور پر موٹر وے کو بند کیا گیا ہے۔ جبکہ موٹر وے پولیس کی جانب سے ہدایت کی جا رہی کہ صبح کے اوقات میں سفر کیا جائے اور رات کے اوقات میں سفر کرنے سے گریز کیا جائے، جبکہ اگر ضروری سفر ہے تو فوگ لائٹس کا استعمال یقینی بنایا جائے، جبکہ سفر کے دوران تیز رفتاری سے بھی گریز کیا جائے اور سفر کرنا ضروری ہے تو GT روڈ کا استعمال کیا جائے۔ جی ٹھیک ہے طلحہ اشرف، آپ کا بہت شکریہ۔ لاہور ایئرپورٹ کے اطراف میں شدید دھند کے باعث رن وے پر حد نگاہ 20 میٹر ریکارڈ۔ لاہور ایئرپورٹ پر فلائٹ شیڈول شدید متاثر۔ لاہور آنے جانے والی ملکی اور غیر ملکی 3 پروازیں منسوخ۔ متعدد تاریخ تاخیر کا شکار 2 پروازوں کا رخ تبدیل کر دیا گیا۔ لاہور سے کراچی جانے والی PIA کی پرواز PK 305 منسوخ، جبکہ گوانگجو سے لاہور آنے والی چائنا سدرن کی پرواز CZ 6037 منسوخ کر دی گئی۔ لاہور سے چائنا جانے والی پرواز CZ 6038 منسوخ کی گئی، جبکہ لاہور سے ابوظہبی جانے والی پرواز PK 263 منسوخ کر دی گئی ہے۔ دبئی سے لاہور آنے والی پرواز PK 204 کا رخ اسلام آباد موڑ دیا گیا ہے۔ لاہور آنے والی پرواز 9P 846 کا رخ واپس کراچی کی جانب موڑ دیا گیا۔ دبئی سے لاہور آنے والی ایئر بلیو کی پرواز PA 411 17 گھنٹے تاخیر کا شکار رہی۔ شہر میں دھند کا راج، شہری مشکلات سے دوچار۔ موٹر ویز کے بعد رنگ روڈ کو بھی ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا۔ دھند کے باعث رنگ روڈ بند ہونے سے شہری قطاروں میں لگ گئے۔ مزید جانیں گے عمیر افضل سے۔ جی عمیر، آگاہ کیجیے گا۔ بڑھتی ہوئی سردی کی شدت کے بعد جو ہے وہ دھند کی شدت میں بھی اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ موٹر ویز کے مختلف سیکشنز بند ہونے کے بعد جو ہے وہ آج لاہور کی رنگ روڈ کو بھی جو 2 مختلف سیکشنز میں جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے۔ رنگ روڈ پولیس کے انتظامیہ کے مطابق جو ہے وہ پہلے سیکشنز کو 7:45 پر بند کیا گیا ہے، جبکہ دوسرے سیکشن کو جو ہے وہ 8 بجے کے قریب جو ہے وہ بند کیا گیا ہے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ روڈ یوزر جو ہیں وہ تمام تر سیفٹی انتظامات جو ہیں ان پر عمل پیرا ہوں۔ ان کو یہ درخواست کی جاتی ہے کہ دن کے اوقات کار میں اپنا سفر مکمل کر لیں۔ اس وقت جو ہے وہ دھند کی شدت میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ تمام تر حفاظتی اقدامات ان کی سہولت کے لیے کیے گئے ہیں تاکہ کسی بھی قسم کے بڑے حادثے سے جو ہے وہ بچا جا سکے۔ ان کا مزید یہ کہنا تھا کہ آپ کسی بھی قسم کی انفارمیشن یا مدد کے لیے ان کی ہیلپ لائن پر کال بھی کر سکتے ہیں، جس سے آپ کو انفارمیشن بھی فراہم کر دی جائے گی اور مطلوبہ جو مدد ہے وہ بھی آپ کو فراہم کر دی جائے گی۔ لہٰذا جو دوسری جانب روڈ یوزرز ہیں وہ گاڑی استعمال کرتے وقت دوسری گاڑیوں سے جو ہے وہ مناسب فاصلہ بھی رکھیں اور فوگ لائٹس کا جو ہے وہ باقاعدہ استعمال کریں تاکہ کسی بھی بڑے حادثے کا جو ہے وہ سامنا نہ کرنا پڑے۔ جی ٹھیک ہے عمیر، آپ کا بہت شکریہ۔ باغوں کا شہر پوری طرح سے دھند کی لپیٹ میں۔ دن اور رات کے اوقات میں شدید دھند کے باعث شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ شہر کا موجودہ درجہ حرارت 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ رات کے اوقات میں درجہ حرارت 7 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں افشان رضوان سے۔ جی افشان، بتائیے گا۔ باغوں کا شہر پوری طرح سے دھند کی لپیٹ میں ہے، دن کے اوقات میں بھی اور اب رات کے وقت بھی شہر کی بیشتر علاقوں میں جو ہے دھند کا راج ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو آمد و رفت میں مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ لوگوں محکمہ موسمیات کی جانب سے لوگوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ دھند کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا آنے والے دنوں میں۔ اس وقت جو شہر کا موجودہ درجہ حرارت ہے وہ 12 ڈگری سینٹی گریڈ محسوس کیا جا رہا ہے، جبکہ رات کے اوقات میں یہی درجہ حرارت جو ہے 7 ڈگری سینٹی گریڈ تک بھی جائے گا۔ شہر میں 6 کلومیٹر فی گھنٹہ کے رفتار سے جو ہے ہوائیں چل رہی ہیں، جس کے باوجود دھند جو ہے برقرار ہے۔ لیکن سب سے زیادہ جو پولیوٹیڈ ایریا ہے شہر کا وہ US کونسلیٹ ہے، جہاں کا AQI انڈیکس 713 ریکارڈ کیا گیا ہے اور ادھر کی جو علاقہ ہے وہاں پہ بہت زیادہ دھند اور اسموک پائی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے شہریوں کو بہت زیادہ مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہ دھند کی جو سلسلہ ہے یہ آنے والے ہفتے میں بھی جاری رہے گا اور جنوری کے آخر تک ہو سکتا ہے کہ یہ ختم ہو جائے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے ابھی بارش کی کوئی پیشن گوئی نہیں کی جا رہی ہے، جبکہ شہر کا موسم جو ہے وہ مزید ٹھنڈا ہوتا جا رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے افشان، آپ کا بہت شکریہ۔ بھل صفائی مہم کے تحت محکمہ آبپاشی کی جانب سے لاہور کینال کو بند کر دیا گیا، جبکہ پانی کا بہاؤ رکنے کے بعد عملی صفائی اور مرمت کا کام 1 جنوری سے ہوگا۔
کی جانب سے بھل صفائی کے تحت بند کر دیا گیا. نہر میں پانی کا بہاؤ روک دیا گیا ہے، جس کے بعد اب نہر کے سوکھنے کا انتظار ہے. اگر موسم صحیح رہے اور دھوپ نکلے تو عملی صفائی کا آغاز 1 جنوری سے ہو جائے گا. نہر کی صفائی ستھرائی کے ساتھ ساتھ نکاسی آب کے انتظامات کو بہتر بنایا جائے گا اور نہر کی مرمت بھی کی جائے گی. نہر کو تقریباً 2 ہفتے بعد پھر سے کھول دیا جائے گا. لاہور کے ٹاؤنز میں رجسٹریوں کی مد میں کروڑوں روپے کے ٹیکس میں خرد بد کا معاملہ. ایف بی آر کا لاہور کے 9 مختلف ٹاؤنز کا آڈٹ ہر ماہ کرنے کا فیصلہ. چیف کمشنر ریجنل ٹیکس آفس لاہور امجد فاروق نے کمشنر ود ہولڈنگ زون حمیرہ مریم کو ریکارڈ کی چھان بین کے احکامات جاری کر دیے. ٹاؤنز میں رجسٹریوں کی مد میں کروڑوں روپے کے ٹیکس میں قبلوں کے انکشاف پر ایف بی آر نے لاہور کے 9 مختلف ٹاؤنز کا آڈٹ ہر ماہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. چیف کمشنر ریجنل ٹیکس آفس لاہور امجد فاروق نے باقاعدہ ود ہولڈنگ ٹیم کو ہدایت جاری کرتے ہوئے کمشنر ود ہولڈنگ زون حمیرہ مریم کی نگرانی میں ہر ماہ رجسٹریوں کی چھان بین کا حکم دیا گیا. لاہور کے تمام ٹاؤنز کا آڈٹ گزشتہ مالی سال سے رواں مالی سال تک سالانہ آڈٹ بھی کیا جائے گا اور آڈٹ میں پراپرٹی فروخت اور خریدنے والوں سے ود ہولڈنگ ٹیکس کی وصولی کا جائزہ بھی لیا جائے گا. آر ٹی او لاہور کی جانب سے رواں مالی سال کے کوارٹر میں کروڑوں روپے کے ٹیکس چوری کی نشاندہی کی گئی تھی اور ابتدائی آڈٹ کے دوران ود ہولڈنگ ٹیکس میں کروڑوں روپے کی وصولی سے گراف میں غیر معمولی اضافہ دیکھنے کو ملا ہے. پی آئی ٹی بی کے وضع کردہ نئے سسٹم کے تحت صوبہ بھر میں 1 دسمبر سے اب تک 26 لاکھ نئے لرنر ڈرائیونگ لائسنس جاری کیے گئے ہیں. پی آئی ٹی بی فیصل یوسف کے مطابق سسٹم آن لائن ہونے سے خدمت مراکز اور دیگر سینٹرز پر شہریوں کا رش کم ہوا ہے اور شہری گھر بیٹھے سہولت حاصل کرنے کو ترجیح دے رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ لاہور سمیت صوبہ بھر میں سسٹم پر 11.5 لاکھ نئے افراد کا اندراج ہوا ہے. 1 دسمبر سے اب تک تقریباً 19 لاکھ افراد نے گھر بیٹھے نیا لرنر لائسنس بنوایا ہے، جبکہ پولیس اسٹیشنز پر 23,000 اور پولیس خدمت مراکز پر 6,51,000 افراد نے نئے لرنر ڈرائیونگ لائسنس حاصل کیے ہیں. اسی طرح لرنر لائسنس کی آن لائن تجدید کے لیے گھر سے بیٹھ کر 2 لاکھ اور پولیس خدمت مراکز و دیگر سینٹر سے 22,000 شہری لرنر ڈرائیونگ سسٹم کی تجدید کروا چکے ہیں. صوبہ بھر میں رواں ماہ 7,53,000 سے زائد شہریوں کو ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں پر چالان کیے گئے. ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر 3600 سے زائد پولیس اہلکاروں کے بھی چالان کیے گئے ہیں. حکام کے مطابق چالان کیٹیگری میں سب سے زیادہ چالان بغیر لائسنس ڈرائیور کے 1,39,000 سے زیادہ ہوئے. وہیکل کیٹیگری میں سب سے زیادہ رواں ماہ موٹر سائیکل سواروں کے 4,15,171 چالان ہوئے. کم عمر ڈرائیورز کے 39,800 سے زائد چالان کیے گئے. ایڈیشنل آئی جی ٹریفک کا کہنا ہے کہ ہمارا مقصد چالان نہیں، شہریوں کی زندگی کا تحفظ کرنا ہے. قانون شکنی کرنے والوں کے خلاف کارروائی سے حادثات میں بھی کمی واقع ہوئی ہے. ٹریفک پولیس پنجاب صوبہ بھر میں اپنی کارروائیاں جاری رکھے گی. صوبہ بھر میں قانون شکنی کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی تیز کی جائے. الیکشن ٹریننگ سے غائب ہزاروں اساتذہ کی شامت آ گئی. ایجوکیشن اتھارٹیز نے اساتذہ کو شوکاز نوٹس کے ساتھ تنخواہ میں 1 روز کی کٹوتی شروع کر دی ہے. الیکشن ٹریننگ سے غائب ہزاروں اساتذہ ایجوکیشن اتھارٹیز نے تنخواہ میں 1 روز کی کٹوتی شروع کر دی. اساتذہ کی غیر حاضری پر تنخواہ میں کٹوتی کے ساتھ شوکاز نوٹسز بھی جاری کر دیے گئے. غیر حاضر اساتذہ کو فوری ایجوکیشن اتھارٹیز کے سربراہان سے رابطہ کرنے کی ہدایت جاری کر دی گئی. اساتذہ کو غیر حاضری کی وجوہات کے حوالے سے متعلقہ اتھارٹیز کو فوری طور پر آگاہ کرنا ہوگا. بلا وجہ الیکشن ٹریننگ سے چھٹی کرنے والے اساتذہ کو محکمانہ انکوائری کا سامنا کرنا پڑے گا. ایجوکیشن اتھارٹیز کا کہنا ہے کہ تمام اساتذہ کے لیے الیکشن ٹریننگ حاصل کرنا لازمی ہے. پیپلز پارٹی کی لاہور سمیت وسطی پنجاب سے جنرل خواتین اور اقلیتی نشستوں پر کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے ہیں. پیپلز پارٹی کی جانب سے لاہور اور وسطی پنجاب سے قومی اسمبلی کی مخصوص نشستوں پر ہنا ربانی کھر، سمینہ خالد گھرکی، نتاشا دولتانہ، نیلم جبار، شگفتہ چودھری، سمان ملائکہ رضا کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے ہیں. پنجاب اسمبلی کی مخصوص نشستوں پر شازیہ عابد، نیلم جبار، نرگس فیض ملک، لبنہ طارق، سونیا خان، شاہدہ جبیں، نایاب گوہر اور گوہر جمال کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے ہیں. پیپلز پارٹی کی جانب سے پنجاب اسمبلی میں اقلیتوں کی مخصوص نشستوں پر ایڈمنڈ سہوترا، جاوید رضا، ریمنڈ اور سارا سیموئل اور خلیل کامران کے کاغذات نامزدگی منظور کیے گئے ہیں. جنرل نشستوں پر پی پی 166 اور این اے 125 سے رانا جمیل منج، پی پی 165 سے رانا دلشاد، 159 سے سید عمر شریف بخاری، این 190 سے عزیز الرحمان چند، این 118 اور پی پی 147 سے عامر نصیر بٹ، این 123 سے رانا ضیاء الحق کے کاغذات نامزدگی منظور ہو چکے. پی پی 97 سے فخر النساء، پی پی 161 سے اسلم گل، فیصل میر، خرم پرویز، خلیل کامران، پی پی 157 سے سعود طاہر، پی پی 76 سے محمد نواز، پی پی 49 سے اسلم زوار سلہری، پی پی 191 سے جہاں زیب احمد، پی پی 162 سے نادیہ شاہ، پی پی 169 سے سردار اکرم ایڈوکیٹ کے کاغذات نامزدگی منظور ہو چکے ہیں.
DIG ऑपरेशन सैयद अली नासिर रिजवी की खुली कचहरी। शहरियों समेत मुख्तलिफ तबकाए फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने अपने मसाइल से आगाह किया। DIG ऑपरेशन सैयद अली नासिर रिजवी ने अपने ऑफिस में खुली कचहरी का इनेकाद किया। शहरियों समेत मुख्तलिफ तबकाए फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने अपने मसाइल से आगाह किया। सैयद अली नासिर रिजवी ने मौका पर मुतल्लिक़ा अफसरान को मसाइल के हल के लिए अहकामात जारी किए। DIG ऑपरेशन ने कहा कि मेरे दफ्तर के दरवाजे साइलिन के लिए 24 घंटे खुले हैं। DIG ऑपरेशन ने मजीद कहा कि शहरी किसी भी वक्त अपने मसाइल के हल के लिए मेरे दफ्तर आ सकते हैं। सैयद अली नासिर रिजवी ने डिवीजनल अफसरान और SHOs को मुकर्रर औकात में थानों दफातर में मौजूद रहने की हदायत भी की है। सूबाई वज़ीर तालीम मंसूर कादिर की ज़ेर सदारत महकमा हायर एजुकेशन का इजलास थल यूनिवर्सिटी में दर्जा चहारम के मुलाजमीन की भर्ती आउटसोर्स करने की मंजूरी दी गई है। सूबाई वज़ीर तालीम मंसूर कादिर की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में SNGAD के कमेटी रूम में इनेकाद किया गया। इजलास में थल यूनिवर्सिटी भक्कर के मामलात जायज़ा लेने समेत थल यूनिवर्सिटी में दर्जा चहारम के मुलाजमीन की भर्ती आउटसोर्स करने की मंजूरी दी गई है। इजलास में प्रोफेसर नजीब चौधरी, डॉक्टर तलत पाशा, प्रोफेसर नुसरत जहां, महकमा खजाना कानून और HEC के नुमाइंदगान ने शिरकत की। इजलास में थल यूनिवर्सिटी के सिंडिकेट इजलास में सालाना बजट की तैयारी में खामियों पर वज़ीर तालीम ने इजहार खफगी करते हुए 2 रोज़ में दोबारा बजट तैयार करके पेश करने का हुक्म दिया। सूबाई वज़ीर का कहना था कि बोर्ड ऑफ स्टडीज़ में इंडस्ट्रीज़ के माहिरीन को शामिल करने समेत डेली वेजेस को पंजाब हुकूमत की पॉलिसी के मुताबिक भर्ती किया जाए। चेयरमैन PIC बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट डॉक्टर फरकत आलमगीर और कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत इजलास PIC एमरजेंसी रीवैम्पिंग, ट्रैफिक रीप्लान और बहाली का जायज़ा लिया गया है। इजलास में ब्रीफिंग के दौरान बताया गया कि PIC एमरजेंसी ने एंट्री गेट की तनसीब मुकम्मल है, जबकि एम्बुलेंसेज को बिला रुकावट रास्ता फ्राहम होगा। इजलास में ब्रीफिंग में बताया गया कि PIC कलेक्शन सेंटर और डायग्नोस्टिक सेंटर की बहाली का काम तेज़ी से जारी है, जबकि ऊपर एक और फ्लोर बनेगा। कमिश्नर ने कहा कि PIC को ग्राउंड फ्लोर एमरजेंसी को 3 से 4 दिन में मुकम्मल करके फ़ाल कर दिया जाएगा। डॉक्टर फरकत का कहना था कि तमाम रीवैम्पिंग कामों के दौरान तिबी सर्विसेज को बहाल रखा जाएगा, जबकि कमिश्नर लाहौर ने मरीजों के अटेंडेंस के लिए सराय की तामीर के जारी कामों का दौरा भी किया है। साबिक सेक्रेटरी स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर्स पंजाब शाहिद जमान और DD स्पोर्ट्स पंजाब डॉक्टर आसिफ तोफैल ने लाइब्रेरी में यूथ मीडिया सेंटर का इफ्तिताह कर दिया है। साबिक सेक्रेटरी स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर्स पंजाब शाहिद जमान और DD स्पोर्ट्स पंजाब डॉक्टर आसिफ तोफैल ने लाइब्रेरी में यूथ मीडिया सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए सेक्रेटरी और DD स्पोर्ट्स का कहना था कि यूथ मीडिया सेंटर गैर मामूली सलाहियत के हामिल नौजवानों की कारकर्दगी को सोशल मीडिया के जरिए दुनिया को दिखाएगा। स्पोर्ट्स में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले खिलाड़ियों की भी यूथ मीडिया सेंटर आवाज बनेगा। यूथ मीडिया सेंटर स्पोर्ट्स और यूथ की तरक्की में अहम किरदार अदा करेगा। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब नौजवानों की तरक्की के लिए कई मंसूबों पर काम कर रहा है। इस मौके पर डायरेक्टर यूथ अफेयर्स राना नदीम अंजुम, डिप्टी सेक्रेटरी मरहबा नेमत और डिप्टी डायरेक्टर प्लानिंग तारिक खानजादा भी मौजूद थे। ईवान अकबरी में बैलेरीना वेलफेयर अकेडमी के ज़ेर एहतमाम मेगा क्लास का इनेकाद किया गया। स्किन केयर, हेयर स्टाइलिंग और हेयर कलरिंग, मेकअप की टेक्निक्स के हवाले से ब्यूटिशियन को आगाही दी गई। वेलफेयर अकेडमी के ज़ेर एहतमाम ईवान अकबरी में मेगा क्लास मुनक्किद की गई। मेगा क्लास का इनेकाद समन राशिद की जानिब से किया गया। ब्यूटिशियन को स्किन केयर, हेयर स्टाइलिंग, हेयर कलर और मेकअप के बदलते रुझानात से आगाह किया गया। स्किन स्पेशलिस्ट वकास अशरफ, हेयर स्टाइलिस्ट एक्सपर्ट मिस्टर विकी, डायरेक्टर एजुकेशन एंड कलर टेक्नीशियन जाहिद महमूद, मेकअप आर्टिस्ट उस्मा बुखारी समेत ब्यूटिशियंस ने शिरकत की। स्किन स्पेशलिस्ट वकास अशरफ का कहना था कि इस तरह की क्लासेस से ब्यूटिशियन को मेकअप और हेयर स्टाइलिंग की नई टेक्निक सीखने का मौका मिलता है। इस वजह से ऐसे सेमिनार्स, ऐसी ट्रेनिंग्स, ऐसी हैपनिंग्स होनी चाहिए जिससे हमारी जो ब्यूटी इंडस्ट्री है उनको एक सेमिनार से फायदा मिले। हेयर स्टाइलिस्ट एक्सपर्ट मिस्टर विकी ने ऑर्गेनाइजर समन राशिद के क्लास के इनेकाद को सराहा। यंगस्टर बच्चियां हैं जो कोई हुनर करना चाहती हैं या कुछ सीखना चाहती हैं या वो उस मुकाम पे पहुंचना चाहती हैं जहां वो पहुंचकर कुछ अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सके, अपनी पर्सनल लाइफ को सपोर्ट कर सके या कुछ बनना चाहती हैं, तो ब्यूटिशियन और इस तरह के जो इवेंट्स है वो होने चाहिए। खवातीन का कहना था क्लासेस से बहुत कुछ सीखने को मिला। माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छी क्लास हुई है। सुबह से मेकअप देख रही है, नए मेकअप नजर आ रहे हैं, नई चीजें दिखा रहे हैं। यूँ क्लास लिया, देखा है और बहुत अच्छा लगा और ऐसी बच्चियों को सीखने के लिए बहुत कुछ मिलता है। जो घरों में बैठी उनको घरों से निकलना चाहिए, क्लास को लेना चाहिए।
क्लासेस में शुरा को हेयर कलरिंग, हेयर स्टाइलिंग और मेकअप का लाइव डेमो भी करके दिखाया गया। मेगा क्लास में मुख्तलिफ ब्रांड्स के ब्यूटी प्रोडक्ट्स के स्टॉल भी खवातीन की तवज्जो का मरकज बने रहे, जबकि स्किन स्पेशलिस्ट और हेयर स्टाइलिंग एक्सपर्ट्स को शील्ड से भी नवाजा गया। कैमरामैन जामिन अब्बास के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। शहर लाहौर अपने लाजवाब खाबों और मुरगन पकवान के लिए दुनिया भर में मशहूर है। मौसम सर्द हो या गर्मी, मज़ीद और चटपटे खानों की कानों पर भिनक पड़ते ही लाहौर ये वहाँ पहुँच जाते हैं। ताहम नौजवान नस्ल सिर्फ फास्ट फूड पर ही हाथ साफ करते हैं। खानों में बेशुमार वैरायटी शामिल है, लेकिन बुनियादी तौर पर देसी और फास्ट फूड में तकसीम किया जाता है। शहरी सर्दी की ठंडी शामों में मुख्तलिफ खाने पसंद करते हैं। लाहौरियों का एक बड़ा हिस्सा फास्ट फूड पर खूब हाथ साफ करना जानता है। खाबों के शौकीन लाहौरी कहते हैं कि फास्ट फूड का अपना अलग मयार और मकाम है। फास्ट फूड खाने से पेट तो भर जाता है, लेकिन नीयत नहीं भरती। यहाँ का टेस्ट बहुत अच्छा है। हम इतनी दूर से समनाबाद से यहाँ पे रोज़ आते हैं अपने दोस्तों के साथ, यहाँ पे खाना खाते हैं। फास्ट फूड बर्गर तो उनका बहुत अच्छा है। हर रोज़ 12 बजे के बाद हम लोग आते हैं इधर बर्गर वगैरह, और इसी तरह नमक कड़े खाते हैं। फास्ट फूड का बिजनेस करने वाले दुकानदार कहते हैं कि लोग बर्गर, शवारमा और दीगर अशिया को बहुत पसंद करते हैं। लोग बहुत प्यार देते हैं, एक म्यार देते हैं, हम टेस्ट देते हैं। जो कस्टमर आते हैं इंशाल्लाह पता लगता है कि उन्हें कोई चीज़ खाई है। महंगाई और मसरूफ तरीन औकात कार में भी खाबों के शौकीन लाहौरी अपनी रिवायत कायम रखे हुए हैं। कैमरामैन मलिक जावेद के हमरा उमर अफजल, सिटी 42। खेल के मैदान से आपको बताते चलें कि ईडन क्रिकेट क्लब ने सब्जाजार लायंस को दोस्ताना मैच में 6 विकेटों से शिकस्त दे दी है। टाउनशिप ग्राउंड्स पर खेले गए मैच में सब्जाजार लायंस ने पहले बैटिंग करते हुए मुकर्रर 30 ओवर्स में 9 विकेटों के नुकसान पर 217 रन बनाए। सब्जाजार लायंस के अब्दुल्ला ने 60, मोहम्मद अली 45 और जाहिद ने 40 रन बनाए। ईडन क्रिकेट क्लब की जानिब से शब्बीर ने 3, अब्दुल रहमान सुबहान और आगा अमजद ने 2-2 विकेटें हासिल की। जवाब में ईडन क्रिकेट क्लब ने 4 विकेटों के नुकसान पर हदफ हासिल कर लिया। हमजा 105, असमत खान 52 और फैजान 40 रन बनाकर नुमायां रहे। सब्जाजार लायंस की जानिब से अमीन ने 2 और अहद अब्दुल्ला ने 1-1 विकेट हासिल की है। कायद-ए-आज़म स्पोर्ट्स फेस्टिवल के बैडमिंटन इवेंट में 3 मैचों का फैसला मियां शहबाज और राना इरफान की जोड़ी ने फतह समेट ली। निश्तर पार्क जिम्नेजियम हॉल में जारी टूर्नामेंट के पहले मैच में मियां शहबाज और राना इरफान की जोड़ी ने डीडी टेप्टा, शुजात अली खान और अदाकार कैसर पिया की जोड़ी को 1 के मुकाबले में 2 सेट से शिकस्त दी। दूसरे मैच में मलिक नवीद और सुहेल मसूद की जोड़ी ने राना मकसूद और चौधरी मुजतबा को 1 के मुकाबले में 2 सेट से हराया, जबकि तीसरे मैच में मुदस्सिर रियाज मलिक और इमरान राठौड़ की जोड़ी ने मोहम्मद आबिद और राजा अख्तर को 1 के मुकाबले में 2 सेट से शिकस्त दी है। लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन के सदर महर अकरम उर्फ काला पहलवान का वाघा बॉर्डर का दौरा, परचम उतारने की तकरीब देखी। पहलवान और ताजिर रहनुमा भी हमरा थे। लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन के सदर महर अकरम उर्फ काला पहलवान की क़यादत में शहर के नुमायां पहलवानों और ताजर बरादरी के रहनुमाओं ने वाघा बॉर्डर का दौरा किया। वफ्द ने कौमी परचम उतारने की तकरीब देखी। इस मौका पर फिजा मिली नगमों से गूंजती रही। मुख्तलिफ शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वाले, समाजी सियासी खेलों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शमूलियत हासिल की है। ये एक दावत दी थी ताकि लाहौर शहर के लोगों को अंदाज़ा हो कि हमारे रेंजर्स के जवान कितनी तगोदो से ड्यूटी करते हैं। सदर लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन महर अकरम उर्फ काला पहलवान का कहना था कि वाघा बॉर्डर आकर बेहद खुशी हुई। वफ्द में वकास पहलवान, आदिल भट्ट, सदर ग्रैंड ट्रेड अलायंस अंसर जहूर भट्ट, जनरल सेक्रेटरी हमायूं इकबाल मीर, जुबैर यूसुफ भट्ट, आगा रशीद, मोहम्मद इश्तियाक, गोहर इफ्तिखार हुसैन भट्टी और जान मोहम्मद शामिल थे। कैमरामैन टीपू अवान के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। डच कोच रॉबर्ट लेथोर मेमोरियल हॉकी लीग का लाहौर में आगाज हो गया। इफ्तिताही रोज 2 मैचेस का फैसला। नौजवान खिलाड़ियों ने इवेंट को अपनी सलाहियतों को निखारने के लिए बेहतरीन प्लेटफॉर्म करार दे दिया। नेशनल हॉकी स्टेडियम की ग्राउंड नंबर 2 पर शुरू होने वाली 4 अकेडमीज के खिलाड़ियों पर मुश्तमिल लीग को पाकिस्तान हॉकी के खैरख्वाह डच कोच रॉबर्ट लेथोर के नाम से मंसूब किया गया है। इवेंट के पहले मैच में खुर्शीद आजम सोलर सर्जीज ने चौधरी गुलाम रसूल टाइटंस को 4 के मुकाबले में 5 गोल से शिकस्त दी। दूसरे मैच में ख्वाजा मोहम्मद असलम वॉरियर्स ने मोहम्मद अफजल मन्ना थंडर स्ट्राइकर्स को 1 के मुकाबले में 2 गोल से हराया। नौजवान खिलाड़ियों ने इवेंट को सीखने के लिए बेहतरीन करार दिया। लड़कों के दरमियान खेलने का मौका मिल रहा है। जो लड़कों की स्किल्स है वो देखने को सीखने को मिलेंगी और हमारी गेम इम्प्रूव होगी।
یہ ٹورنامنٹ جو ہے یہ ایک لیجنڈ بندے کے نام پہ جس کا نام رابرٹ لیتھور ہے، اور بہت کچھ ہمیں بڑوں کے ساتھ کھیلنے کو سیکھنے کو ملتا ہے۔ کافی اچھا انیشیٹو ہے، آپ کو پتہ ہے کیونکہ ٹورنامنٹ بہت کم ہوتے ہیں تو اچھا ہے ان کے پلیئروں کو موقع مل رہا ہے۔ ٹورنامنٹ میں جمعرات کے روز بھی 2 میچ کھیلے جائیں گے۔ کیمرہ مین ناصر مسعود کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42 لاہور۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی یونیورسٹی کا کانوکیشن گورنر پنجاب علی الرحمان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی، طلباء کو گولڈ میڈلز اور ڈگریوں سے نوازا گیا۔ ٹیکنالوجی یونیورسٹی کا چوتھا کانوکیشن منعقد ہوا۔ گورنر پنجاب علی الرحمان، وفاقی وزیر مرتضیٰ سولنگی نے شرکت کی۔ وی سی پروفیسر ڈاکٹر عدنان نور، پروفیسر ڈاکٹر اصغر زیدی، پروفیسر ڈاکٹر عارف محمود، پروفیسر ڈاکٹر توصیف توقیر، ڈاکٹر یعقوب، ڈاکٹر سارا خاور سمیت طلباء، طالبات اور والدین بھی شریک ہوئے۔ پی ایچ ڈی، ایم ایس سی اور بی ایس کے مجموعی طور پر 524 طلباء کو ڈگریوں سے نوازا گیا۔ 18 طلباء کو گولڈ میڈل دیے گئے۔ گورنر پنجاب علی الرحمان نے طلباء کو کامیابی پر مبارکباد دیتے ہوئے آئی ٹی کی اہمیت پر زور دیا۔ آپ نے اپنے کردار سے، اپنے علم سے، اپنی شخصیت سے نہ صرف اپنے آپ کو اور نہ صرف اپنی فیملی کو، نہ صرف اپنے گھرانے کو، بلکہ اپنی ویسینٹی کو، اپنے گھر کو، اپنے ملک کو اور پوری انسانیت کو بہتر کرنا ہے انشاءاللہ۔ وفاقی وزیر مرتضیٰ سولنگی نے کہا، اگر اس طرح کی یونیورسٹیز میں طلباء کو تحقیق کرائی جائے گی تو بہت سے چیلنجز سے نمٹا جا سکتا ہے۔ جس بنیاد پر اس طرح کی ریسرچ یونیورسٹیز قائم ہوئی ہیں، کرٹیکل تھنکنگ پہ، اگر اس کو ہم برقرار رکھیں تو میرے خیال میں راستہ نکل آئے گا۔ وائس چانسلر آئی ٹی یو پروفیسر ڈاکٹر عدنان نور میاں کا کہنا تھا، گریجویٹس طلباء عملی میدان میں قدم رکھ کر ملک اور سوسائٹی کی خدمت کر سکیں گے۔ As we gather here today, it gives me immense pleasure to be surrounded by such gleaming faces, and with pride and gratitude I stand before you all at 4th convocation of Information Technology University, Lahore. گولڈ میڈل حاصل کرنے والے طلباء نے اظہار مسرت کیا۔ ماں باپ کی دعائیں ہیں، ان کی دعاؤں کی وجہ سے اس جگہ پہ پہنچا ہوں۔ میں اپنے ٹیچرز ڈاکٹر توصیف توقیر اور ڈاکٹر علی، ان دونوں کا خاص طور پہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ My excitement is now double and triple times, and all thanks to my parents, to my Allah, to my friends and all my loved ones. گورنر پنجاب نے طلباء کے لیے ہاسٹل کا بھی افتتاح کیا۔ تقریب کے اختتام پر مہمانان گرامی کو شیلڈ سے بھی نوازا گیا۔ کیمرہ مین رانا اظہر اور ضامن عباس کے ہمراہ سمرا فاطمہ، سٹی 42۔ الحمراج سینٹر میں لیجنڈ موسیقار طافو خان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے شو کا انعقاد کیا گیا۔ مزید احوال جانیں گے زین مدنی حسینی سے۔ جی زین مدنی، آگاہ کیجیے گا۔ الحمراج سینٹر میں پاکستان میوزک انڈسٹری کے 2 لیجنڈز موسیقار طافو خان اور لیجنڈ گلوکار غلام علی صاحب کو جو ہے وہ ٹریبیوٹ پیش کیا جا رہا ہے۔ دونوں اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ سب سے پہلے طافو خان صاحب سے بات کرتے ہیں۔ خان صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ جی، میں اپنے پوتے کو ان کا شاگرد کر رہا ہوں۔ آج یہ بھی رسم ہے اور وہ ساتھ ساتھ میوزک تو چلتا ہی رہے گا۔ یہ بس ٹریبیوٹ جو پیش کیا جا رہا ہے یہ اسی کا صدقہ ہے، جتنا جو کام کیا ہم نے۔ لیجنڈ گلوکار غلام علی صاحب جو ہیں وہ بھی ساتھ موجود ہیں۔ کیا اس تقریب کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ اس تقریب کے حوالے سے یہ ہے کہ ایک تو یہ میرے بھائی ہیں الطاف صاحب، اور یہ کام کے تو بہت بڑے ہیں لیکن ہمارے بھائی ہیں، یہ ہمیں فخر ہے۔ اور دوسرا ان کے پوتا میرا نواسا، وہ ماشاءاللہ گاتا بھی بہت اچھا ہے، تو ان کے لیے یہ کچھ مجھے اس خام استاد بنا رہے ہیں، اور کوئی بات نہیں، لیکن پیار ہے ان کا۔ ان کے پاس، ان کے ہاتھوں میں لطف بہت ہے اور مشکلات بہت ہے جس کو آسان کیا گیا ہے جی، کیونکہ مشکلات کو آسان کرنے والے کم لوگ ہوتے ہیں۔ جی بالکل، دونوں ہی استادوں کے استاد، دونوں ہی لیجنڈ موسیقار طافو خان اور گلوکار غلام علی، اور ایسی تقریب کا انعقاد جو ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ بہت ضروری ہے۔ ٹھیک ہے زین مدنی، آپ کا بہت شکریہ۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔